अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, 13 अगस्त को जब डोनाल्ड ट्रंप ने यह ऐलान किया कि इसराइल और यूएई के दरमियान मामला तय हो गए, दोनों के अब सिफारती ताल्लुकात बहाल हो जाएंगे, बकायदा दोनों के दरमियान राब्ते अब आगे बढ़ेंगे, ये दोस्ती आगे बढ़ेगी, तो इस खबर ने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया था, परेशान कर दिया था। अरब दुनिया शजदर रह गई थी कि अचानक क्या खबर आ गई, क्योंकि अरब दुनिया हमेशा से इस बात की मुखालफत करती थी कि मुस्लिम दुनिया इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात इस्तवार करे। सबसे पहले जो 14 अगस्त को रद्द अमल आया वो था रजब तैयब उर्दवान का, तुर्की के सदर का। उन्होंने सख्त रद्द अमल दिया। उन्होंने कहा कि वो गौर करेंगे कि वो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ अपने ताल्लुकात मुनक़ता कर दें, खत्म कर दें। हम इस वीडियो में जायजा लेंगे कि रजब तैयब उर्दवान जो ये दावा कर रहे हैं कि वो इसराइल को तस्लीम करने की वजह से यूनाइटेड अरब एमिरेट्स से अपने ताल्लुकात खत्म कर देंगे, उनके इसराइल के साथ कितने करीबी ताल्लुकात हैं। तुर्की और इसराइल बहुत अरसे से एक दूसरे पे डिपेंड करता है, दोनों के बहुत गहरे ताल्लुकात हैं। तकरीबन एक अंदाजे के मुताबिक दोनों की तिजारत 8 अरब डॉलर तक जा सकती है। इन तमाम बातों में हकीकत कितनी है, इन दावों में हकीकत कितनी है, इस वीडियो में हम इस बात का जायजा लेंगे। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, अपनी राय का इजहार जरूर करें। आप क्या इस बारे में सोचते हैं? दोस्तों, इसराइल को मुस्लिम दुनिया की जानिब से हमेशा से मुखालफत का सामना करना पड़ा है, लेकिन मई 1948 में जब इसराइल का वजूद हुआ तो तुर्की वो सबसे पहला मुल्क था जिसने अगले ही साल 28 मार्च 1949 को इसराइल को तस्लीम कर लिया। पूरी दुनिया हैरान थी कि बहुत सारे ममालिक जो इसराइल से ताल्लुकात इस्तवार करने में परेशान थे कि वो इसराइल को तस्लीम करें कि ना करें, अगले ही साल 28 मार्च 1949 को जब तुर्की ने इस बात को तस्लीम किया, इसराइल की एग्जिस्टेंस को, इसराइल की मौजूदगी को तस्लीम किया, तो दुनिया परेशान हो गई। सिर्फ यही नहीं, अगले ही साल 1950 में तुर्की ने अपना एक सिफारती मिशन भी तल अवीव में कायम कर दिया। दोस्तों, सिर्फ इतना ही नहीं, 1949 में जब 1948 में इसराइल का वजूद हो गया था तो 1949 में यूनाइटेड नेशन में रुकनियत के लिए, मेंबरशिप के लिए वोटिंग हुई। तो इस वोटिंग में भी तुर्की ने खामोश रहकर इसराइल का साथ दिया। पाकिस्तान वो मुल्क था जिसने इसराइल की रुकनियत की मुखालफत की थी, लेकिन तुर्की वो मुल्क था जिसने अपना वोट नहीं दिया। ना उसने इसराइल की हिमायत की, ना उसने उसकी मुखालफत की, उसने एब्सटेन किया, वोट डालने से इनकार किया। यानी कि नीम रजामंदी थी तुर्की की कि इसराइल यूनाइटेड नेशन का रुकन बन जाए। 1948 से आज तक तुर्की और इसराइल के दरमियान मामलात ऊंच नीच का शिकार रहे हैं। कभी तुर्की और इसराइल करीब आ जाते हैं और कभी ये एक दूसरे को आंखें दिखाते हैं, लेकिन आज तक इन दोनों मुल्कों ने अपने ताल्लुकात बिल्कुल मुनक़ता नहीं किए हैं। रजब तैयब उर्दवान जो ये दावा कर रहे हैं कि वो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ अपने ताल्लुकात खत्म कर देंगे, उन्होंने आज तक ये ऐलान नहीं किया कि वो इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात खत्म कर देंगे। 1950 में जब तुर्की ने अपना एक मिशन कायम किया तल अवीव में, उसके 6 साल बाद तुर्की और इसराइल के मामलात बिगड़ गए जब इसराइल ने मिस्र में सुइस कैनाल पर कब्जा करने की कोशिश की। इस कोशिश के बाद तुर्की ने अपना रद्द-ए-अमल जाहिर किया और अपने ताल्लुकात को डाउनग्रेड कर दिया, खत्म नहीं किया। इसराइल के सुइस कैनाल पर कब्जे के बाद जब तुर्की ने यह अमल किया, अपने ताल्लुकात को इसराइल से डाउनग्रेड किया, तो दुनिया समझी कि शायद इस बार तुर्की इसराइल से अपने ताल्लुकात डाउनग्रेड के बाद बिल्कुल खत्म कर देगा। 1956 में इसराइल के सुइस कैनाल पर कब्जा करने के बाद जो तुर्की ने अपने ताल्लुकात डाउनग्रेड किए थे, वो 7 साल बाद एक बार फिर बहाल हो गए। दोनों मुल्क एक बार फिर करीब आ गए और 1956 में जो दोनों मुल्कों के दरमियान दूरियां पैदा हुई थी, वो 1963 में कॉन्सुलेट बनाकर दूर हो गई। वो तुर्की जिसने एक सिफारती मिशन सिर्फ कायम किया था, उसने 1963 में 1963 में पूरा कॉन्सुलेट इसराइल में कायम कर दिया। आखिरी बार तुर्की और इसराइल के दरमियान 2011 में ताल्लुकात मुनक़ता हुए थे। 2009 में तुर्की और इसराइल के दरमियान एक बार फिर कशीदगी देखी गई जब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में तैयब उर्दवान, शिमोन पेरेस जो साबिक वजीर आजम है इसराइल के, उनकी बात पर उठकर चले गए।
وہ مناظر پوری دنیا نے اپنے ٹیلی ویژن اسکرین پر دکھائے اور یہ تاثر دیا کہ شاید اس بار ترکی اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات بالکل ختم کر دے گا۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ ورلڈ اکنامک فورم میں سابق وزیر اعظم اسرائیل شیمون پیرس نے غزہ میں فلسطینیوں پر ہونے والے ظلم کی حمایت کی تھی۔ انہوں نے یہاں تک کہا تھا کہ اسرائیلی فوجی جو فلسطینیوں کو مار رہے ہیں، ان کا قتل کر رہے ہیں، وہ ٹھیک کر رہے ہیں۔ اسی فورم پر ترکی کے صدر، اس وقت کے وزیر اعظم طیب اردوان بھی موجود تھے، اور طیب اردوان نے احتجاجاً وہاں سے اٹھ کر اپنا بائیکاٹ ریکارڈ کروایا۔ اگر اعداد و شمار دیکھے جائیں تو ترکی اسرائیل سے تقریباً 3 بار اپنے تعلقات ڈاؤن گریڈ کر چکا ہے، آج تک اس نے منقطع نہیں کیے ہیں۔ 2010 میں ایک بار پھر ترکی اور اسرائیل کے درمیان کشیدگی ہوئی۔ وہ معاملہ تھا فریڈم فورٹیلا کا، جب رضاکار غزہ کی پٹی پر فریڈم فورٹیلا پر موجود تھے۔ وہاں پر تقریباً اسرائیلی فوجیوں نے 9 ایکٹیوسٹ جو رضاکار تھے انہیں قتل کر دیا۔ اس میں بہت سارے اسرائیلی فوجی بھی زخمی ہوئے، جس کے بعد ترکی نے احتجاج کیا اور غصے کا اظہار کیا اسرائیل کے اس فیل پر۔ 2010 کے اس واقعے کے بعد 2011 میں ترکی نے اپنے تعلقات ایک بار پھر ڈاؤن گریڈ کیے اسرائیل کے ساتھ، لیکن 2013 میں اسرائیل کے وزیر اعظم نتن یاہو نے 2010 میں ہونے والے واقعے پر معافی مانگی، جس کے بعد دونوں ملک ایک بار پھر قریب آنا شروع ہو گئے۔ 2013 میں نتن یاہو اسرائیلی وزیر اعظم کی معافی کے بعد 2016 میں ترکی اور اسرائیل کے معاملات نارمل ہو گئے۔ دونوں کے درمیان تجارت شروع ہو گئی، معاملات آگے بڑھنے لگے اور دونوں ایک دوسرے سے فائدہ اٹھانے لگے۔ 2017 کے اعداد و شمار کے مطابق ترکی اسرائیل کے لیے 10ویں بڑی مارکیٹ بن گیا۔ دونوں ملکوں کے درمیان تقریباً 4.3 ارب ڈالر کی تجارت ہوتی ہے۔ اسرائیل ترکی کے لیے تقریباً 75 ملین کسٹمرز دیتا ہے، کلائنٹس دیتا ہے۔ یہ وہ اعداد و شمار ہیں، شاید آپ کے لیے نئے ہوں، کیونکہ طیب اردوان ترکی کے صدر نے یہ تاثر دیا ہے، ہمیشہ یہ تاثر دیا ہے کہ وہ اسرائیل کے مخالف ہیں، لیکن دونوں ایک دوسرے سے فائدہ اٹھاتے رہے ہیں۔ یہ بات بھی حیران کن ہوگی کہ ترکی اسرائیل کا 5واں ٹریڈنگ پارٹنر ہے۔ امریکہ، برطانیہ، چین، نیدرلینڈ کے بعد ترکی وہ ملک ہے جو 5واں ملک ہے جو اسرائیل کے ساتھ بڑی تجارت کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ترکی اور اسرائیل کے درمیان ٹورزم کی جو انڈسٹری ہے وہ بھی بہت وسیع ہے۔ باقاعدہ 2017 میں انطالیہ کے گورنر اسرائیل گئے اور انہوں نے وہاں اسرائیل کے لوگوں کو کہا کہ وہ ترکی آئیں، وہاں پہ آ کے ٹورزم کریں تاکہ ترکی کو ترقی مل سکے۔ اعداد و شمار کے مطابق 2016 میں تقریباً 3 لاکھ ترکیوں نے اسرائیل میں ٹورزم کیا۔ انطالیہ کے گورنر کی خواہش تھی کہ 2008 میں تقریباً 5,60,000 لوگ ترکی کے اسرائیل جاتے تھے اور اسرائیل کے ترکی آتے تھے، ان کو بحال کیا جائے، یعنی 2008 والی سچویشن کو، اس حالات کو بحال کیا جائے اور دونوں کے درمیان ٹورزم انڈسٹری کو مزید فروغ دیا جائے جس سے دونوں ملک فائدہ اٹھا سکیں۔ صرف یہی نہیں، ترکی یہ بھی غور کر رہا ہے کہ اس کا گیس کا جو انحصار ہے، گیس وہ رشیا اور ایران سے لیتا ہے، اگر ترکی اور اسرائیل کے درمیان اسی طرح کے معاملات آگے بڑھتے رہے تو آنے والے وقت میں ترکی اسرائیل سے گیس کی اپنی ضروریات پوری کرے گا اور ایران اور رشیا سے وہ لینا بند کر دے گا۔ تو یہ وہ تعلقات ہیں جو اسرائیل اور ترکی کے درمیان ہمیشہ سے رہے ہیں اور ان تعلقات میں وقت کے ساتھ مضبوطی آئی ہے، لیکن ترکی نے ہمیشہ اس بات کا تاثر دیا ہے کہ وہ اسرائیل کا مخالف ہے۔ مسلم دنیا میں بھی بہت سارے ملک ہیں جو اسرائیل کے مخالف ہیں، لیکن اب حالات بدل رہے ہیں۔ اسرائیل اپنی گیم کھیل رہا ہے، اسرائیل عربوں کو یہ منا رہا ہے کہ وہ اسے مانے، اور جس طرح اسرائیل نے ترکی کے ساتھ تعلقات استوار کیے، اسی طرح اس کی کوشش ہے دوسرے عرب ممالک بھی اس کے ساتھ تعلقات استوار کریں۔ آنے والے چند سال انتہائی دلچسپ ہوں گے، عرب دنیا میں بہت بڑی تبدیلیاں آئیں گی اور بہت سارے ایسے ممالک جن کے بارے میں آپ نے سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کریں گے، وہ وقت کے ساتھ اس لیے تسلیم کرتے جائیں گے، کیونکہ
اسرائیل نے معیشت کے اعتبار سے دوسرے عرب ممالک کو اپنے اوپر ڈیپینڈنٹ بنانا شروع کر دیا ہے۔ ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، آپ کیا سوچتے ہیں، کامنٹ ضرور کیجئے، لائک کریے اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔